बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट नासिर अली। और आज के जो मेरा वीडियो प्रोजेक्ट है या वीडियो टॉपिक है वो ये है कि पाकिस्तान ने अल्हम्दुलिल्लाह मंगल के दिन अपने शाहीन 2 जो मिसाइल है इसका कामयाबी से टेस्ट किया है। और इस जो शाहीन 2 का जो मिसाइल का जो टेस्ट है, बैलिस्टिक मिसाइल का जो टेस्ट है, इसके जो मेन ऑब्जेक्टिव है और इंटेंशन हैं वो ये हैं कि ये एक ट्रेनिंग टेस्ट था जिसके अंदर जो इस मिसाइल से रिलेटेड जो स्ट्रेटेजिकल डिवीज़न प्लान है उनकी ट्रेनिंग के लिए इस टेस्ट को कंडक्ट किया गया है। और ये जो शाहीन 2 मिसाइल है ये 2000 किलोमीटर तक या इससे ज़ायद की जो रेंज है वहाँ पर अभी अपने किसी भी टारगेट को इंगेज करने की, उसको न्यूट्रलाइज करने की कैपेबिलिटीज़ रखता है। इसके अलावा शाहीन 2 मिसाइल के जो टेक्निकल पैरामीटर्स हैं और दीगर टेक्नोलॉजीज़ हैं और इसकी जो रिलायबिलिटी है कि वार हेड पिन पॉइंट एक्यूरेसी के साथ अपने टारगेट के ऊपर हिट हो, और इसके दीगर जो टेक्निकल मामलात हैं उनको चेक करने के लिए, टेस्ट करने के लिए, उनकी रिलायबिलिटी को चेक करने के लिए ये टेस्ट किया गया है। मज़ा नाज़रीन, मैं आपको बताता चलूँ कि पाकिस्तान के पास जो 3 किस्म के जो मिसाइल हैं वो दुनिया के ख़तरनाक तरीन मिसाइल हैं। नंबर 1 जो लिक्विड फील्ड से मुज़य्यन सीरीज़ है पाकिस्तान के पास, वो है गोरी 1, गोरी 2 एंड गोरी 3। इसके अलावा जो पाकिस्तान के जो शाहीन 1, शाहीन 2 एंड शाहीन 3 मिसाइल हैं ये भी बहुत ही ख़तरनाक जिनको मिसाइल हैं वो कह सकते हैं दुनिया के। और तीसरे नंबर पर पाकिस्तान के पास MIRV यानी मल्टीपल इंडिपेंडेंट री एंट्री व्हीकल से मुज़य्यन जो मिसाइल है वो है अबाबील। और ये तीनों जो कैटेगरीज हैं मिसाइल की ये बहुत ही सोफिस्टिकेटेड और हाई प्रोफाइल जो इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज़ हैं उनसे मुज़य्यन है। और इसके अलावा नाज़रीन पाकिस्तान को ना सिर्फ इस हद तक MIRV की जो टेक्नोलॉजी है इस हद तक नहीं रहना चाहिए, बल्कि अपने दूसरे जो सीरीज़ है गोरी मिसाइल की जो सीरीज़ है और शाहीन मिसाइल की जो सीरीज़ पाकिस्तान के पास मौजूद है इसके अंदर भी मल्टीपल इंडिपेंडेंट री एंट्री व्हीकल्स की जो टेक्नोलॉजी है इसको एम्बेडेड करने की ज़रूरत है। इसके अलावा नाज़रीन चाइना ने रिसेंटली सिर्फ दुनिया के अंदर चाइना वो मुल्क है जिसने एक न्यू जो टेक्नोलॉजी है वो मुज़य्यन किए अपने हाइपरसोनिक मिसाइल प्रोजेक्टाइल के अंदर। उस टेक्नोलॉजी का नाम है स्किप ग्लाइडिंग, यानी इसके अंदर जो है मल्टीपल स्किप ग्लाइडिंग आप कर सकते हैं। मिसाइल की जो ट्रैजेक्टरी है, मिसाइल का जो फ्लाइंग पाथ है उसके अंदर, और आप मल्टीपल जो टारगेट हैं उनको वक्त जो है वो टारगेट कर सकते हैं, उनको एंगेज कर सकते हैं और उनको डिफरेंट जो सिटीज़ हैं उनको निशाना बना सकते हैं इस टेक्निक के ज़रिए। इस टेक्निक का मेन जो मकसद है वो है किसी भी सैटेलाइट डिटेक्शन मैकेनिज़्म और रडार डिटेक्शन मैकेनिज़्म, इसके अलावा जो इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर जो इलेक्ट्रॉनिक इंटेलिजेंस की जो कैपेबिलिटी है किसी भी मुल्क की उसको डिसीव करना, उसको चकमा देना। और ये जो टेक्टिक्स है ये अभी तक सिर्फ चाइना के पास मौजूद है, और जो रशिया है और जो अमेरिका है, यूनाइटेड स्टेट अमेरिका, वो इस टेक्टिक्स को, इस टेक्नोलॉजी को जिसको कहते हैं स्किप ग्लाइडिंग, इसको हासिल करने की भरपूर कोशिश कर रहे हैं और बहुत से जो पैसे हैं वो इन्वेस्ट कर रहे हैं रिसर्च के ऊपर। नाज़रीन पाकिस्तान ना सिर्फ लॉन्ग रेंज एंटी डिफेंस सिस्टम डिज़ाइन कर सकता है, बल्कि जो ये स्किप ग्लाइडिंग की जो टेक्टिक्स है, टेक्नोलॉजी है, इसको भी अपनी जो तमाम कैटेगरीज़ हैं पाकिस्तान के पास मिसाइल सिस्टम्स की, बैलिस्टिक मिसाइल की या क्लासिफिकेशंस मौजूद हैं उनके ऊपर जो स्किप ग्लाइडिंग है इसको भी एम्बेडेड करने की कैपेबिलिटीज़ रखता है।
اس کے علاوہ ناظرین میں آج ایک نیو ٹیکنالوجی کے بارے میں بتاؤں گا جو ابھی تک کسی ملک نے اس ٹیکنالوجی کو انوینٹ نہیں کیا ہوا، جس کا نام ہے جو سملر جو ہے MIRV یعنی ملٹیپل انڈیپینڈنٹ ری انٹری وہیکلس، اور اس ٹیکنالوجی کا نام ہے GORV یعنی گریویٹیشنل آربیٹیکل جو ری انٹری وہیکلس ہے، اس کو اس ٹیکنالوجی کا نام ہے ناظرین GORV یعنی گریویٹیشنل آربیٹل ری انٹری وہیکلس۔ اس کے اندر جو میزائل ہے اس کے ساتھ آپ میزائل کی جو سٹیج ہیں اس کو 2 یا 3 سٹیج کے اوپر جو ہے مشتمل کر سکتے ہیں، کنسسٹ کر سکتے ہیں، اور یہ لانچنگ فیز کے بعد اس کا جو پہلی سٹیج ہے وہ اس کو میزائل پروجیکٹائل کو اسپیس انوائرمنٹ کے اندر لے جاتی ہے اور وہاں پر اس کا سپریشن ہو جاتا ہے، اور اس کے بعد جو سیکنڈ فیز ہے اس کے اندر جو ہے جو میزائل ہے اس کو ان نون جو آربٹ ہوتا ہے وہاں پر ہم معلق کر سکتے ہیں، جو میزائل پروجیکٹائل ہے اسی آربٹ کے اندر جو ہے اپنی آربٹنگ جاری رکھتا ہے، اور اس کا جو عرصہ ہے یہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ اپنے میزائل پروجیکٹائل کو اسپیس میں انوائرمنٹ کے اندر، اسپیس ایٹماسفیئر کے اندر کتنا عرصے تک رکھنا چاہتے ہیں۔ جب ناظرین آپ اپنے اس میزائل پروجیکٹائل کو ایک ان نون آربٹل کے اندر آپ بھیج دیتے ہیں تو یہ جو میزائل پروجیکٹائل ہے وہاں پر جا کر اس کے اندر جو اس کے میکینیکل ڈائنامکس ہیں ان کو سملر سیٹلائٹ جس طرح معلق ہوتے ہیں اسی طرح اپنے ان میکینیکل اور الیکٹرانک جو ان کے جو ڈائنامکس ہیں ان کو یہ اوپن کرتا ہے، اور ایز اے سیٹلائٹ سملر ٹو سیٹلائٹ جو ہے یہ آربٹنگ کرتا ہے کسی بھی پوائنٹ کے اوپر، اور جب یہ اتنی بلند آلٹیٹیوڈ کے اوپر چلا جاتا ہے تو اس سے ہم کسی بھی ملک کو کسی بھی وقت کسی بھی دشمن ملک کے جو سینسیٹیو انسٹالیشنز ہیں یا سینسیٹیو جو ٹارگٹ ہیں ان کو انگیج کر سکتے ہیں اور نیوٹرلائز کر سکتے ہیں۔ اگر ناظرین ہم اپنے اس میزائل پروجیکٹائل کو جو لوور آربٹ ہے اس کے اندر بھیجیں گے تو یا پھر جو اسپیس کے اندر میڈیم آلٹیٹیوڈ آربٹ ہے، اگر وہاں پر ہم اپنے میزائلس کو پروجیکٹائل کو بھیجیں گے تو خدشہ ہے، ایک ہزارڈ موجود ہے، تھریٹ موجود ہے کہ جو دشمن کے جو سیٹلائٹ ٹریکنگ رڈار سسٹم ہے وہ آپ کے جو پروجیکٹائل ہے ان کو اس کی ڈیٹیکشن کر سکتا ہے اور اس کو اینٹی سیٹلائٹ میزائل سے نیوٹرلائز کر سکتا ہے۔ اسی لیے ہم اپنے جو گریویٹیشنل آربٹل ری انٹری وہیکل ہے اس کو ہم نے بھیجنا ہے اسپیس انوائرمنٹ کے اندر، ہائی آلٹیٹیوڈ انوائرمنٹ کے اندر، اور وہاں پر اس کو ایک ان نون قسم کا جو ہے آربٹل اس کو سرکولیٹنگ دینی ہے، جہاں پر اس نے سرکولیٹ کرتے رہنا ہے جب تک، اور اس کا جو کمیونیکیشن یا ڈیٹا ٹرانسفر کا جو میکینزم ہے کمیونیکیشن کا وہ اپنے گراؤنڈ اسٹیشن سے منسلک رہے گا، اور جب ہم چاہیں گے اور اس کو ہم ٹریگر کر سکتے ہیں، اور اس کی جو سیکنڈ سٹیج ہے وہ ری لانچ کرے گی جو آپ کا مین کیپسول ہوگا یا پروجیکٹائل ہوگا اسپیس ایٹماسفیئر سے اسپیس انوائرمنٹ سے فار جو ہمارا ارتھ ایٹماسفیئر ہے اس میں، اور اس کے علاوہ یہ جو مکمل جو میزائل پروجیکٹائل ہے یہ اسپیس انوائرمنٹ سے نکل کر ایک میزائل کی صورت جس طرح میزائل اپروچ بناتا ہے اسی طرح اپروچ بنا سکتا ہے، انگیج کر سکتا ہے اپنے ٹارگٹ کو جو زمین کے اوپر ہیں،
اور ڈائریکٹ آ کر اس کو ہٹ ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ ہم اس کے اندر ایک اور جو ٹیکنالوجی ہے جس کو MIRV ہے، ملٹیپل انڈیپینڈنٹ ری انٹری ویکلس ہے، اس کو بھی امبیڈڈ کر سکتے ہیں۔ اس سے کیا ہوگا، جو سیکنڈ سٹیج ہے وہ ری لانچ کرے گی اس پروجیکٹائل کو فار انٹرنگ ان دا ارتھ انوائرمنٹ ایٹماسفیئر، اور اس کے بعد جو ہے MIRV جو وار ہیڈ ہیں، جن کو ہم نیوکلیر وار ہیڈ بھی کہہ سکتے ہیں اور کنونشنل وار ہیڈ بھی کہہ سکتے ہیں، وہ اپنے اپنے ٹارگٹ کے اوپر اپروچ کریں گے۔ امید ہے ناظرین آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے، جب تک اللہ حافظ۔